अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तुसरे पे सवेल दे रंग और मैं हाँ आयशा। क्या हाल हैं? ठीक ठाक हो? तबीयतां किवें हैं? तबीयतां ठीक ठाक हैं। और बहुत सारे लोगों की शिकायत है आयशा जुकाम है और अक्सर स्टेटस लगे हुए थे बुखार थी चुके बिल्कुल मौसम ही कुछ में चल रहा पे था। और मैं अक्सर आती होनी है कि शायद ऐसे ठंडा ठंडा तो पीना ही पीना, लेकिन ठंडे दा नहीं होता। कुछ इन्फेक्शंस होने जेडे कि सारे मैदे फिजा विच या हवा विच पाए वन थे जेडे हिक बिल्कुल लगते रहन ते साको। अच्छा मैं सेहत की गल कर स्टार्ट और जी एक रिसर्च में पढ़ती पई वो है कि खड़े ठीक है जो अस खाना खाने वो सारी सेहत वास्ते नुकसानदा है पई। वैसे साढ़े जो मजहब है या मशरकी अस रवायत की गल करें या बतौर मुसलमान जड़ा है खड़ी थी के खाना जड़ा है वाकई मायूब समझा वेंदे थे। और जड़े सारे समाजी इकदार है पे उन्हें भी मैद है वो भी इन गल की इजाजत नहीं देंदा था। लेकिन क्योंकि अस जो फंक्शंस ते वेने हैं अपने या कोई शादी ब्याह है जितना जिते अक्सर देते हैं कि जगह बहुत घट होंगी है लोग ज्यादा होने थे तो इन चीज को प्रेफरेंस दी वेंदी है जनाब खड़े थी वनो और खाना खा गिनो। अच्छा इन्हें नाल थींदा क्या है थया यानी खड़े थी कि जैसा खाने हैं या पीने हैं इन्हें नाल जड़ी तहकीक की गई है हाल ही एक तहकीक है उन्हें तो पता चले थे कि जो लोग खड़े थी कि ग़िज़ा दा इस्तेमाल कर रहे थे खाने पीने थे उन्हें नाल उन्हें सेहत जड़ी है मुतासिर थींदी है। एक तो सेहत वास्ते खतरनाक है और बहुत सारी बीमारियां भी लग सकते थे यानी आदत की वजह के नाल। पहली गल है कि तुम डिप्रैशन च बन सकते हो, इन अलावा तुम बेचैनी का शिकार थी सकते हो, इन अलावा तेरे निज़ाम जो हाजमा है वो खराब थी सकते थे। और खड़े थी होना क्योंकि इंसानी जिसम जो ब्लड है उनका जो बहाव है वो बेतरतीब थी वेंदे और जो सारा दिल है जोड़ा कि पूरे बॉडी को जोड़ा है खून प्रोवाइड करेंदा पिया होंदे ते वो सही तरह प्रोवाइड नहीं कर पाता। इन वजह नाल बहुत सारी बीमारियां लाक थिवन का खतरा होंदे। ही गलो अवॉइड किया करो जितना हो सकते थे बह के खादा और पीता करो ये जरूरी है। मैं क्या नाज़रीन नाल सेहत की भी गल करा और चलसा अज दे मेहमाना वाले जनाब आज जो मेहमान हैं मैं उन्हें वाले चलसा और बहुत ही सीनियर इन टाइम जर्नलिस्ट मेरे नाल हैं पे और माशाल्लाह मैं आख सकती हाँ कि मेरे को भी सीनियर हैं मेरे को तो आए कुछ ही टाइम थे शोबिज आए कुछ ही टाइम थे लेकिन माशाल्लाह सीनियर हैं पे और माशाल्लाह तजर्बेकार भी हैं एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा रखे थे फील्ड और ई टाइम सरनल हैं पे रफीक कुरैशी साहब खुश आमदीद गुड मॉर्निंग और जी आया। बहुत शुक्रिया आयशा, बहुत शुक्रिया आपका। आपने सुबह बहुत खूबसूरत कर दी हमारी आज और आपने जो हिदायत दी आज हमारे देखने वालों के लिए हाँ। ये वाकई बिल्कुल ऐसा ही है कि ये जिस तरह हम तहजीबी के साथ इसे बदतहजीबी कहें कि खड़े को खाना ये कोई तहजीब नहीं है लेकिन आजकल फैशन थी ना खड़े फैशन है तो ड्रेस अच्छी तरह नजर आवे सी। लेकिन ये देखो कि ये चीज अगर बतौर मुसलमान लेते हैं वो भी सारे वास्ते ठीक है नहीं मना किया गया सारे मजहब ने और उनके अलावा सामाजिक तौर पर सामाजिक दाद की गल करें तो वो भी अच्छा कहने याद है दस्तरखान बिछदा है और सारे घर वाले बह के खाना खाने वो जी एक मुहब्बत है वो जो जायका जो फील थी ना वो एक अलग गाल है जायका भी फील तो सही तरह नहीं करे ना जो खड़े थे कि जल्दी जल्दी खाना होता है ना जैसे हाँ। बस पीछे पुलिस लगी हुई है आपके और हाँ। आपने खाना और निकलना यहाँ से या खाना खत्म थी वैसे असल में ये खौफ ज्यादा होता है। ये जो देखा गया है कि बार बार वो जो मेजबान है वो कह रहा होता है भाई खाना वाफर है आप आराम से खाएं और जो मेहमान होने जो सभी लोग होने थे उन्होंने कोशिश होती कि ज्यादा से ज्यादा प्लेटा पा गिनू ज्यादा से ज्यादा भरे उन प्लेटा और उनके बाद खाने तो गल जरूर करे आज मजेदार टॉपिक है पिया जी। सरनल राइटर बच्चे ने कहानियां लिख देते थे अली इमरान मुमताज हैं नसे को खुश आमदीद आपसे गुड मॉर्निंग और जी आए को अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे तो कुछ लिखे तो सही नहीं लिखा है जी जी इनके भी लिखे साहब ते बल्कि मैं तो चाहता कि अगर किसी की तहजीब पहचाननी हो ना उनका खाना खा के देख हाँ एक दिन सफर करके देख लो तो पता चल रहा सी दूसरा खाना खा के देख लो उधार दे के इनका दादन उधार दे के शर्मिंदा ना करे और शर्मिंदा मतलब उधार मान के शर्मिंदा उधार मोहब्बत की कैंची है हाँ और भी बहुत सारे मुहावरे जो उधार तो भी हैं और चलसा इनचा बिल्कुल सरनल सिंगर भी हैं और मैं दस देवा कि इन्होंने वॉइस ऑफ साउथ पंजाब का टाइटल भी जीते थे और इन टाइम सरनल हैं पे बहालपुर तो इन्होंने ताल्लुक शाहिद अली हैं इन्हें को खुश आमदीद गुड मॉर्निंग और जी आए को अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है जनाब? अच्छा खालिस सिंगरा वाला स्टाइल बनाया थे बहुत अंदर स्टाइल हुआ है ड्रेसिंग माशाल्लाह अपने नजर आती पई सारे कल्चर दे नाल रिलेटेड सारा मतलब अच्छा लगता पे सब है ना जबरदस्त लगना भी चाहिए है ना लगना भी चाहिए थे कि वाकई आपका गेटअप तो पता चलना चाहिए
اب سن ایسا بات ہے یقیناً تھوڑی آواز سے تھوڑے جڑے گیت ہیں لیکن پہلے بھی پتہ چلنا چاہیے. اچھا اب بڑے مزے کا ٹاپک ہے کھان پینے کی گال تھی پئی ہے اور گال تھی پئی ہے کہ تہذیب نال کیویں کھانا چاہیے اور ایسا لوگ کیوں اتنی زیادہ پلیٹاں بھر گھنے ہیں اور ہر چیز کا ایک سچویشن ہے. ایسا نہیں آ سکتے کہ بھئی پڑھے لکھے لوگ شاید بہت زیادہ سوفسٹیکیٹڈ ہونے یا لحاظ کرنے جتنا کھانے کا معاملہ ہوئے نا وہ ساری چیزیں بھول گئے تھے ہر کوئی. وہ جو کہہ رہے ہیں کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود اور یاد. جب کھانے کا وقت ہوتا ہے تو پھر پڑھا لکھا بھی اسی طرح کھا رہا ہوتا ہے, ان پڑھ بھی اسی طرح کھا رہا ہوتا ہے, غریب بھی اسی طرح کھا رہا ہوتا ہے. اور اس میں جیسے میں نے شروع میں کہا کہ اصل میں انہیں محسوس ہی ہوتا ہے کہ کھانا کم ہے اور جتنا لوگ دیکھیں آپ اس بے ترتیبی کے ساتھ اپنی پلیٹوں کو لوگ تہ درتے اس کو کھانے کو لگاتے ہیں اور پھر بعد میں کھانا کھایا کم جاتا ہے اور ضائع زیادہ ہوتا ہے. حالانکہ ہر ایک کو پتہ ہوندے تھے جیسے اپنے گھر وچ کھاندے پے ہونے ہیں ایسے ایک لمیٹڈ سالن گھننے ہر چیز پتہ ہوندے سے ایک روٹی کھاونی ڈیڑھ روٹی کھاونی ہے. لیکن جو ایسا وینے ہیں شادی بیاہ تے یا کوئی جس طرح دے ایونٹس ہونے پہلے تو پوری بات بھوکے رہنے ایسا. بالکل آپ کی بات درست ہے. اب تو ایسے نہیں ہوتا ہوگا لیکن ماضی میں جو پرانے جو لوگ تھے جب دعوتیں ہوتی تھی اس وقت تو پورے کے پورے خاندان کی دعوت ہوتی تھی نا جی. بالکل. تو وہ واقعی ایسا کرتے تھے ایک دن پہلے کھانا نہیں کھاتے تھے بھائی کیوں, پھر جب وہ دعوت میں جاتے تھے تو کھانا اس انداز سے کھاتے تھے باقی کئی دنوں کے یہ بھوکے ہیں. تو بالکل اب تو خیر لیکن ہون بھی یہ روایت کچھ ہٹ کے کہنی چاہیے کہ شادی ہے یا ایونٹ ہے سویر بس کھادے سے بعد سے نہیں کھاونا سب پتہ رات دا کھانا کھاونے سارے خاندان کو گھنوانے سب بچوں کو گھنوانے پیسے بھی تو پورے کرنے نا. سلام اصل میں یہ بھی ایک پہلو ہے وہ کہتے ہیں یار میں نے جو 1000-2000 دینے یہ بھی تو پورے کرنے سے وہ ضائع کریں گے مجھے کھانا میرے کرتے ایسے ہیں. یہ بات درست ہے آپ کی. کیا چل رہا پیاز کر کیا مصروفیت ہے رمضان شریف کیا رہی مصروفیت کتنے مصروف رہے وال عید آئی وال چھٹیاں انجوائے کیتے وال ہونے کے بعد کیا سلسلہ چل نکلے تھے؟ عائشہ پہلے تو یہ کہ رمضان میں تو ظاہر روزے رکھے ہیں اور اس کے لیے وزن بھی کم کیا لگ رہا ہے وزن کم ہو گیا. ہاں وزن کم ہوا ہے اور اللہ نے فراغت دی تو گھر پہ رکھے روزے زیادہ باہر نہیں جانا پڑا. اور اس کے بعد جو مرحلہ جس طرح آپ نے کہا کہ یہ جو عید کا مرحلہ ہوتا ہے اس پر تو پھر ظاہر عید تو پھر عید ہوتی ہے جی اور وہ روزہ دار کو تو اس کا انعام ہوتا ہے. اور عید جب آتی ہے تو وہ خوشیوں کا ایک پیغام لاتی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ عید جب اپنوں میں منائی جائے تو اس کا اپنا لطف ہے. ظاہر گرمیوں سے ہوتا ہے یہ گرمیوں کا اپنا ایک سٹائل ہے. گرمیوں میں عید کیسے منائی جاتی ہے یہ ایک سوال ہے. گرمیوں میں ہوتا ہے یہ کہ گرمی پر نماز پڑھنے کے بعد آدمی اپنے گھروں میں آ جاتے ہیں دن بھر سوتے ہیں وہ اس کے بعد شام کو پھر وہ اپنے رشتہ داروں کی طرف احباب کی طرف جاتے ہیں. اس کے بعد پھر ظاہر ہے جہاں جاتے ہیں وہاں کھابے ہوتے ہیں اور وہ پھر بات آ جائے گی کہ وہاں کھابے مختلف قسم کے ہوتے ہیں. پھر بندہ اگر اپنے آپ پہ قابو نہ رکھے تو وہ یقیناً بیمار ہوتا ہے پھر وہ ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے. ہاں اچھا کمپیریزن اگر سے کرنے ہیں تو میں ایک دفعہ کہتے تھے عید گزرے کافی ٹائم تھی گئے اور اصل میں کرنی پہم کہ اگر ایسا بکر عید کی گال کرنے تو زیادہ وڈی جڑی ہو زیادہ مصروفیت والی ہوندی ہے گوشت دے حصے بنتے پے ونڈیندا پہ ہر کوئی ویندا پہ چاہے گرمی میں کیوں نہ سی کیونکہ اگست میں آونی تھے لیکن اے بھی عید گرمیاں میں چاہیے لیکن عید کیونکہ رمضان شریف دے اینڈ وچ گرمی آ گئی ہے روزے گرمی دے ہن تھوڑے ایگزاسٹ سی گئے میں اکثر دے لوگ اور اینڈ تے سکون ہی سکون پروگرام ہے ہر کوئی اپنے گھر وچ قید رہا اور اودے بعد گرمی دے چھٹیاں جڑے کہ چلدے پین تے. اچھا میں حوالے مزید گپ شپ بھی کرے سو ناظرین تاکہ کوئی پوچھو کہ تساں ایک گرمیاں کیا پلان کیتے تھے کتھا ورنے تھے کتھا سیر سپاٹے واسطے لیکن چھوٹی بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید دستا کو بالکل سویل دے رانگے چل سو شاہد علی والے اور پہلے تو میں نے جو ٹائٹل نے جو کمپٹیشن انہوں نے ون کیتے وائس تک جی حوالہ دے سے کچھ اپنے بارے میں بتائیں کتنے عرصے سے سنگنگ کر رہے ہیں اور یہ کیا تھا جو ساؤتھ پنجاب میں یہ کمپٹیشن ہوا کچھ وہ بتائیں. تو سب سے پہلے میں بہت تھینک فل ہوں نصیب چینل کا کہ آپ لوگوں نے اس چینل نے مجھے یہاں پہ انوائٹ کیا. تو ایسا ہے کہ گانے کا شوق تھا پہلے گٹار کا شوق تھا. ٹھیک ہے گٹار ہاں جی والد صاحب سے میں نے بولا میں نے کہا ہمیں گٹار سیکھنا ہے تھوڑی فرینکنس بھی ہے بابا سے نا تو وہ مجھے لاہور چھوڑا ہے وہاں میں نے گٹار سیکھنا شروع کر دیا. میرے استاد جی تنویر تحفظ صاحب ان کا نام ہے جو کہ کوک اسٹوڈیو میں نصرت فتح علی خان صاحب کے ساتھ اور راحت فتح علی خان صاحب کے ساتھ گٹار پلے کرتے ہیں. کچھ پریکٹس ہوتی رہی سیکھتے رہے اس کے بعد واپس آنا پڑ گیا ٹائم ایسا بنا پھر اسلام آباد چلے گئے وہاں پہ
उन्होंने कहा यार आप गा भी सकते हो, आपको गाना भी चाहिए। ठीक है, गिटार तो बजा रहे हो, सिंगर्स के पीछे बैठ के, तो आपको थोड़ा बहुत गाना चाहिए। मैंने गाना स्टार्ट किया तो उन्होंने आके कि तो गाना भी चाहिए। ठीक है, मैं गाना शुरू किया तो ऐसा एक माहौल बढ़ गया, कुदरती ऐसा माहौल बढ़ गया कि यार तू गाना रहे थे, ऐसे सुनते पे बड़ा इंजॉय करते थे। मेरे को फील किया कि यार कुछ मुझे करना चाहिए ना। ठीक है, फिर वापस भावलपुर बेसिकली उर्दू स्पोकन हो या सराइकी हो? मैं सराइकी। तो सराइकी भी चले सो। सराइकी असल में सराइकी बोल रही हूँ, उधर उर्दू मैं मिक्स। ठीक है ना, बिल्कुल। अच्छा, मैं भावलपुर आ गया था, काम शाम चलता रहा, प्रैक्टिस भी चलती रही, शोज भी चलते रही। वाली साहब ने कहा तो आपको वहीं पार्टिसिपेट करना चाहिए, वॉइस ऑफ साउथ पंजाब दे विच। ठीक है, मैं डरदा आमी कि मैं इतना पार्टिसिपेट ना करा। ठीक है, कि मैं हार ना बना जी, ना काम मेरा हमेशा हो। काफी कंपटीशन थे, इंडिया दे थे, पाकिस्तान दे, और इतना भी पाकिस्तान वॉइस ऑफ पाकिस्तान भी था, लेकिन मैं मेरा दिल लग रहा था कि मैं ना बनिया, क्योंकि मैं हार गया। हाँ, वाले साहब ने इतनी प्रैक्टिस तो की थी, तेरे को बनना चाहिए। ठीक, खैर चले गए भावलपुर दे साडी सिलेक्शन थी गई, और मुल्तान साहब को आना पै गया तो सेमीफाइनल। अच्छा, कुदरती गल ये हुई जो सिलेक्शन रहती हूं टाइम फर्स्ट मैं आनी, सेमीफाइनल फर्स्ट मैं आनी। अच्छा, गुड। जरा फाइनल तो हूं दे विच कुदरती गल है कि फर्स्ट मैं आ गई। वाह जी वाह, जबरदस्त भाई, जबरदस्त। वो 700-800 बंदा जिंदे विचों अल्लाह पाक ने को इज्जत दी और मैं टाइटल जीते। वाह जी वाह, जबरदस्त जबरदस्त। आर्ट काउंसिल और इतना टाइटल जीत सो इंशाल्लाह साके सॉन्ग सुने सो। ऐसा क्या सराइकी सुनो? एक बड़ा अच्छा फोक अल्लाह जाने तैयार न जाने मेरा ढोल जवानी हमारे, मेरा ढोल जवानी हमारे। अल्लाह जाने तैयार न जाने मेरा ढोल जवानी हमारे, मेरा ढोल जवानी हमारे। अल्लाह जाने यार न जाने मैं ताऊ पर भरे दिया डोलिया, मैं ताऊ पर भरे दिया डोलिया, मैं को लोग मरे दिल बोलिया, मैं को लोग मरे दिल बोलिया। अल्लाह जाने यार न जाने मेरा ढोल जवानी हमारे, मेरा ढोल जवानी हमारे। वे मौला रेत कढ़ाइया दी आल वतना ते नहीं लोड़ कमाया। मैं तां पानी भरे दिया दुबेदा, मैं तां पानी भरे दिया दुबेदा, मेरा ढोल मुसाफिर उठेदा, मेरा ढोल मुसाफिर उठेदा। अल्लाह जाने यार न जाने मेरा ढोल जवानिया मारे, मेरा ढोल जवानिया। सब फूल बनावने सब यार बनावने But
केड़ा कुछ करके दिखाना है, कुछ करके दिखाना है, जी वाह, जबरदस्त, कुछ करके दिखाना है, भावे दिल दी बाजी लग जाए। वाह जी वाह, जबरदस्त, क्या बात है, क्या बात। अच्छा, कोई वीडियो वगैरह काम चल रहा है, ठीक है। और एक इतने ऐसे बाद क्यों काम चल रहा पे? असल में मैं पहले गिटार बजांदा रहा ते हाँ गाने दा तो शौक था, हाँ, लेकिन थोड़ी सुस्ती भी है अपनी तरफों ना, ते वल थोड़ा जा अगर पीछे शोज अच्छी थी में पै गए, एप्रिसिएशन मिलने पै गई, ठीक है, वहीं बस इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता। ठीक है, जबरदस्त जबरदस्त। अली क्या थी ना पे आजकल, क्या मसरूफ रहते? कोई नई किताब, कोई नवा? नई किताब तो कम थी ना पे, उम्रा की तई लास्ट के 2 माह पहले। माशाल्लाह, मुबारक हो। तो खैर मुबारक। उता जो सफर कीते, जो मामलात थे हन, हाँ, ये सफर इजी रहा, आसान रहा या बहुत कुछ आसान मुश्किलात का रहा, सामना भी करना बहुत पड़ा? आसान रहा, बहुत जबरदस्त सफर रहा। ते इन उम्रे दे पीछे एक बहुत बड़ी कहानी है। अच्छा, जबरदस्त। ते उन कहानी को मद्देनजर रखेंदे हुए ना मैं सफरनामा लिखने का प्लान किया ही। सफरनामा किवें लिखी दे? मैं भी तुर्की वाली, मैं भी चाहने कि सफरनामा मेरे को भी पता होना चाहिए, किवें लिखी दे थी? बस कुछ सफरनामा एक्सपीरियंस क्या है कि किवें शेयर करना जी अपनी फीलिंग्स शेयर करनी होंदी ने थावन की असा यानी कि जो दे दें उन्हां को अपने अल्फाज देने होंदे उन इलाके दे बारे मालूमात है ओ यानी कि असा शेयर करनी होंदी लिख। ठीक है, ठीक है, और मालूमात घेरने होंदे बारे च लिखना। ते उन तो अलावा सफरनामा लिखने वास्ते जरूरी है पहले यानी कि जो हमारे सारे सीनियर हैं ते उन्हां दे सफरनामे सा पढूं, उन्हां दा अंदाज़े तहरीर देखो। यानी पहले मेरे को भी सफरनामे पढ़ने पड़ते और उनके बाद जो है मैं सफरनामा लिख सा, और मैं जरूर लिख सा, मैं सोचे नहीं पे यहाँ कि मैं भी लिख सा, और नारी नाज़िम मुझे पहले टोकी बनना चाहिए थी। नारी नाज़िम चल रहे छोटी ब्रेक पे किथे ना वैसे सारे नाराज। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद। वैसे तो सवेल दरांगे और चलसा मैं अली इमरान और गुफ्तगू करे सा और इन्हां को पूछा कि बच्चों दी छुट्टियां हैं और बच्चों दे हवाले भी कुछ लिखदे पे हो? जी, बाला दे हवाले नाल कुछ तहरीरां लिखन छुट्टियां दे हिसाब नाल ताकि बाल स्कूल दा होमवर्क भी करन, फारिग टाइम में जो थक वंजन ते चंगी चंगी कहानियां पढ़ के उन्हां कोलों कोई ना कोई सबक गिनन ते हों मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारन दी कोशिश करन। सही सही। अच्छा, और कहानियां जड़े हैं मैं पढ़न थे थोड़े अली हुन थोड़ा चेंज आ इट जी, ठीक है ना। हुन तो सब मैं दी सारे जमाने ते कर सब बच्चे हुआ तो सब को अंडरस्टैंड ना कर गिनो, लेकिन आजकल तो अगर ना डिजिटल बच्चे हैं पे और इंटरनेट दर पर है आजकल के बच्चे वहाँ से तो बिल्कुल ठीक है। थोड़ी लेंथी जिको आधन थे मेरे को थोड़ा लगन थे कि थोड़ा लेंथी है, अगर मेरे दौर दे होना तो बड़े इजी जी ऐसा जो पढ़े आसे थोड़ा चेंज है लिखण में किवें आंदी वाकई गिन के आना पड़े चेंज। हां, लिखने चेंज आना पड़े क्योंकि हर यानी कि दौर दे हिसाब नाल तब्दीलियां आंदे आंदे। हां बिल्कुल, ते हुन इधर दौर चलदा पे ही दौर दे हिसाब नाल जे बाल हैं ओ मोबाइल दे शौकीन, फास्ट एंड मोबाइल दे शौकीन हैं ते ओ दौर चला गए जिहड़े दौर च लाल परी या जाली गेमां यानी कि खेडी वेंदी जी हां, ओ बच्चे को यकीन ना करे सकते कि बिल्कुल गेमां खेडी वेंदी हैं। उन अलावा अंडर एक्सप्रेस होंदी है, छुपन छुपाई है, बहुत सारी गेमां हैं। ओ गेमां खेडने वाले बाल जेहड़े ना कहानियां भी पढ़दे हैं। हुन ओ बाल वड्डे थी गए हुन आदे अपने बाल हैं पे और वो जो ना कोई जादूगर जकूटा जादूगर है और पता नहीं कोई केड़े केड़े जिन्ना दे ना होने हन थे और बच्चे तो हम बिलीव ही ना करे सन के वाकई उन तरह बिल्कुल दौर बिल्कुल दौर चेंज थी चुके हैं। पहले उनको यार दी कहानी शौक ना पढ़ी होंदी है, लेकिन हुन ओ सिस्टम खत्म थी गए। हुन आदन बोरे डोरेमोन वाली कहानी चलदे पेन उन्हां दे बाल दे दिन ज्यादातर कार्टून चैनल लगे पेन 24 घंटे। हुन मैं घरों आंदा पे अभी ना ते मेरी अम्मी जी आखन लगी भतीजा मेरा कार्टून देदा पे ते अद में एक कार्टून तो बाज ने अंदर सारा डी चैनल ते कार्टून देदा पे इनको किताब दे के वंज कोई पै के पढ़े। हां, किताब देती है ना पढ़दा पे मैं कि मैं वेंदा पे आता चैनल ते ना को आखदा कार्टून चैनल बंद कर दियो, नाल ही आदे ना को आखो ड्रामे भी बंद कर दियो। गुड, जबरदस्त जबरदस्त। अच्छा, ये है ना कि गर्मियों में जिन्हें दी लंबे होने थे और एंटरटेनमेंट बहुत घट है, तफरी बहुत घट है और महंगाई का दौर है, हर कोई तो नहीं अफोर्ड कर सकता कि सहेली एरिया में बालों को खेन के बनो। अगर तुम नहीं खेन के वन सकते तो वह तुम रिश्तेदारों के घर तो वन सकते हो, तुम पार्क जो नजदीक है उन्होंने तो बालों को खेन के वन सकते। कम से कम बच्चे बोर थी लंबी होंगे छुट्टियां जो गर्मी होने। ठीक है, 100% मैं मुतासिर हो गया हूँ इनकी तरीके से बोल रहे
शुक्र है, कोशिश तो की है ना। तो अर्ज ये है कि ये जो छुट्टियां जो है ना बच्चों की, इनको हमें मैनेज करना चाहिए। अब जिस तरह अली कह रहे थे ना कि बच्चे इस वक्त ना कार्टून की तरफ बहुत ज्यादा माइल हो चुके हैं और उनका कोई टाइम भी नहीं है ना। वो जब शुरू किया उन्होंने तो वो उसको देखे जा रहे हैं, नहीं रुकते उसको ना। हमें वैसे हुकूमती सतह पर कुछ ऐसा होना चाहिए कि जो किताबें बच्चों की है ना जी, उनको हम कार्टून की शक्ल में उनको कन्वर्ट करें, ताकि बजाय ये कि हम दूसरों के कल्चर को, दूसरों की तहजीब को और दूसरे के पहनावे को हम कबूल करें, हमारे अपने जो किताबें हैं उनको हम उसको। ऐसा है, कार्टून्स वाली किताबें भी हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि इसे कौन खरीदे। नहीं, किताबों की बात नहीं कर रहा, किताबें इनको आप कन्वर्ट करके मूवी मीडियम फिर उसको हम दूसरा हमारे हुकूमती सतह पर हमारे अपने कार्टून चैनल्स होने चाहिए, बच्चों को वो दर्ज दिए। किताबों की तो सूरत ये है कि इस वक्त मुल्की सतह पर कह लें या आलमी सतह पर कह लें कि किताब बीनी का जो रुझान है वो बहुत कम हो गया है और इसको अब तस्लीम भी किया जा रहा है। अब वो इसको किताब पढ़ानी भी है, अब इसको पढ़ाने के लिए वो नए नए तरीके सोचे जा रहे हैं कि किस तरह लोगों को माइल किया जाए किताब पढ़ने के लिए। बिल्कुल, वो तो दौर भी चला गया। अब वो ये कहते हैं कि पहले तो जो हमारी किताब है उसकी कीमत कम की जाए ताकि लोगों की दस्तरस में हो और वो उसको आसानी से खरीद सकें। और जब किताब लेकिन इतनी ज्यादा कीमत क्या नहीं, जो सबसे पिज्जा खाते हो 500 को लेते थे, पिज्जा खा सकते हो, 150 की किताब नहीं खेल सकते। 80 रुपए की किताब ठीक है, जमाना सस्ता जमाना है, सारे जमाने 15-15 रुपए की छोटी छोटी कहानियां मिल रही हैं, ठीक है, वो चीज 150 विच मिलती है। लेकिन देखो ना पिज्जा खाते हो अपनी शौक नाल ना, किताब असा पर तो पढ़वाना चाहते हैं। हाँ, यानी शौक होना, शौक पैदा करना, शौक पैदा करना, कोई इंसेंटिव देना पोसे तो कोई पैकेज देना पोसे। हुन पैकेज या जी 100 की किताब है उनको 50 देओ ताकि वो माइल थी वे किताब को पढ़े। पिज्जा हजम थी सकते, किताब हजम नहीं थी सकती। लेकिन अगर वो अच्छी लिखी हो तो वो हजम भी होती है और जहन नशी हो जाती है। हजम का मतलब जहन नशी हो जाती है। ठीक है, तब हजम करवाने हैं जनाब जी। चाय चल दे, चाय ठंडी हो गई, चाय जी गरम चाय भेज दे भाई। चाहे खाना वे लगी रमज़न नानी आवत ना बस हथ वे सोने दे मेहंदी दे रतड़े हथ वे सोने दे मेहंदी दे गाने तलाया डाढ़ा छक खाना लगी नमाज में नानी आवत राते खाना लगी नमाज। गुले साते लम्मावी गुले सा उब्बा गुले साते लम्मावी गुले सा गोला में रोही वाली बट खाना वे लगी रमज़न नादी आवत ना बस खाना वे लगी रमज़न नादी।
زبردست بہت خوب. اچھا ایک ڈیسیجن کیوں کیتا کہ یہ جڑے سانگ ہیں میں پرفارم کر رہے تھے جن وجہ نال تسا پرائز بھی ون کیتا, مطلب خود تسا ڈیسائیڈ کیتا کہ یہ سانگ جڑے ہیں سلیکشن میں جاننا چاہتا. اچھا وہ یہ ہے جو میں جنا کمپٹیشن واسطے پجا تو بورڈ لگا بڑا پچھا ہونا تھا نا بڑا بڑا, انہوں نے لکھا ہے وسیب کی آواز کی تلاش. ٹھیک ہے. اور جتنے چھوکرے ہیں جتنے سنگر سن سارے کوئی اردو کوئی پنجابی کوئی کچھ لیکن میں ایک پرانا ثقافتی وہ چاہیا کہ میں کوئی پرفارم کرنا چاہیے. خیر وہ پرفارم کیتا قدرتی اچھا بھی تھی گا. وہ جو میں پرفارم کرتے لگتا تھا انہیں کہ یار یہ آج کی سب سے اچھی آواز یہ ہے. 107 تھان سنگرز جنہوں نے بچوں میں انہوں نے سلیکٹ کیتا. اور الحمدللہ یہ جو چیز ہے یہ بولٹ ایک طرح کلک کر گیا نا کہ ذہن وچ کہ وسیب دی سب تو اچھی آواز ہے. کچھ کلاسیکل گانے بیان کوئی اردو کوئی پنجابی کچھ اچھے تو اچھا گانے دی کوشش کرنے بیان اور سارے پروفیشنل سنگرز ہیں تقریباً دے وچ ان وچ خیر اساں سکھدے ودے تو سکھلائی دا پرفارم کیا نا جو میں اس میں تھا شریک ایز اے سامعین میں بیٹھا ہوا تھا. تو مطلب یہ ایسی آواز تھی کہ جو تھوڑی بہت بھی سوچ وہ رکھتا تھا موسیقی کے حوالے سے وہ کہہ رہا تھا کہ پہلی پوزیشن اس کی آئے گی. حالانکہ ابھی ریزلٹس آنے میں آدھ گھنٹہ دیر تھی تو ہم نے کچھ مارکس لگائے نا جی اور ٹارگیٹ کہ یہ پوزیشن آئی. اس میں سے 2 پوزیشن میری صحیح ہیں, ایک غلط ہوئی. اس میں اور شاید بہت اندازے صحیح لگاتے اس کا مطلب ہے بہت اچھا گایا. کی آواز تلاش کی جا رہی تھی. بہت اچھا گایا. اور اس میں بڑا کمپٹیشن اس طرح کے ساتھ ہے. بڑا غازی خان سے 200 لڑکے تھے, ملتان سے 200-250 لڑکے تھے. وال جڑا نا میں بار بار اردو والا آوے نا وال بہاولپور تو 107 سنگرز ہیں تو انہوں نے وچوں ایک آواز کرنی بڑا مشکل بھی ہے. ٹھیک ہے ناظرین ناظرین چلتے پہ ہیں بالکل چھوٹی بریک تک تھے نا ویسے سارے ناراض. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید دس تک سویل درانگے چار جنہیں کہ جناب بالکل رفیق قریشی صاحب اے شوق بھی فرمینے تھے اچھا اتنا شوق ہے میوزک نال بھی انٹرسٹ ہے کہ تسا باقاعدہ انہاں دے جڑا ہے جڑا مطلب ملتان آرٹ کونسل وچ باقاعدہ ایونٹ ہے تسا بھی گئے. اصل میں ہمارے جو ملتان آرٹس کونسل کے ڈائریکٹر ہیں وہ ہمارے دوست ہیں بہت اچھے, محترم سجاد جہانیہ صاحب. تو وہ جب بھی یاد کرتے ہیں تو ہم ان کی ہر اس محفل میں ہر اس مجلس میں اور ہر ایونٹ میں ہم اس میں پہنچتے ہیں. تو ان کا حکم تھا کہ اس میں لازمی آنا ہے آپ نے, کیونکہ یہ صرف سننے والے تھے یا گانے والے تھے. عام کوئی چیز دیکھی گئی تھی اس یعنی کہ وائس صاحب ہے جنوبی پنجاب میں کہ صرف بہاولپور والے جو یہ ٹیگ لے گئے ہیں. ملتان ماشاءاللہ یہاں بہت سے ایسے یعنی کہ اکیڈمیز بھی ہیں جہاں پر یعنی کہ آتے ہیں یعنی کہ شوقین سیکھنے کے لیے. یہاں سے کوئی ایسا ٹیگ نہیں نکلا. وہ اور اس پر جہانگیر صاحب نے بھی کہا کہ حیرت ہے. بات ہوگی تھی ہماری بھی اور یہ بات تشویش والی بات تھی کہ ملتان سے ایسی آواز آنی چاہیے تھی. لیکن بہرحال جو آصف جڑے سنگر ہیں سارے بھی پروگرام چل رہے ہیں یعنی ان نے وہ اچھا وہ ڈی ٹریک ہو گیا بات وہ ایسا اس کو گاتا ہے اپنے ہارمونیم کے ساتھ نا اس کی اجازت نہیں تھی کہ وہ جو میوزیشین بیٹھے ہوئے انہی کے ساتھ گانا ہے اس نے. بس وہ جو شروع کیا اس نے اچھا اس نے الاپ بہت خوبصورت کیا. الاپ کے بعد جب وہ گانا سے شروع کیا وہ رہ گیا پھر تو وہ سنبھلے نہیں آخر وہ آؤٹ ہو گیا. وہ بڑا مسئلہ ہے اے بھی بھائی کہ ہوندے وچ چھوکرے اس اسٹوڈنٹس کے یوں کہ غلطی نہ تھی ونی کہ غلطی نہ تھی دی وہ ٹائم تھی جڑا بڑا سوچ کہ غلطی تھی نہ ونی. ٹھیک ہے یعنی ذہن تے سوال غلطی پیدا کرنا اور میں میرے ذہن سے ہائی کرنا میں کہ میں ہر ویسے میں تو میوزیشین ہوں ٹینشن نہیں کوئی چکر نہیں میرے کو کوئی پرابلم نہ جی دی وجہ تو میں الحمدللہ. ٹھیک ہے. اچھا کتنا ٹائم لگا تو گٹار سیکھ دے ہو شاہد مطلب پریکٹس جڑی ہے زیادہ کہ بچپن دی کیتی میں اور تیرے ابا کو لاہور بھی چھوڑا ہے یعنی کہ اگر کوئی سیکھنا چاہے تو کتنا ٹائم لگ سکتے تھے گٹار سیکھنے تو یا کوئی بھی ایکوپمنٹ ٹائپ دا کتنا ٹائم لگے. یہ بھی بتائیں کہ خواتین کو کتنا ٹائم لگے گا اور مرد کو کتنا ٹائم لگے گا جلدی کون سیکھ سکتا ہے. اصل اتنا گال ہے جو ڈوہیں تے ڈیپینڈ کریں دے کی دا انٹرسٹ زیادہ ہے جڑا زیادہ پریکٹس کرے سی یہ تو بالکل پریکٹس دا کام میرا دی رات لگا رافت والی پوری نہیں تھی. گٹار ایک ایسا انسٹرومنٹ ہے کیونکہ ہی ہاتھ کو ڈوہیں کو واپس مرج کرنے یہ سب تو مشکل ہے. ڈو مائنڈ ایک ہی میں چلتا پی ہے تو ایک ہی میں چلتا پی ہے. ٹھیک ہے. اچھا وہ پین وہ درد جڑی ہے پہلے ہی انگلی دے درد ہوندی ہے والی دے درد آویں دے
जना वो प्रैक्टिस करे। अच्छा जुमला है। हाँ जी टाइम सब तो अच्छी बीट के लिए जो बजा गिनते हो बीट तो काफी है। गावना है कलता गाले और इन बीट को घन के चलना वो धुन वे को यानी कि बगैर लाए बोले कितना प्रैक्टिस की जरूरत पड़ती है। वो ये जो जना पहले तो लेसन शुरू थे ठीक है वो 6 महीने मेरे को जो लेसन आया वो एक उस्ताद ना उस्ताद है हुनर दे लेसन है ठीक है ਜਿਹੜੀ ਬੜੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਾਫੂ ਸਾਹਿਬ ਤਾਫੂ ਘਰਾਣਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਨਾਮ ਹੈ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲੈਸਨ ਇਤਨੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈਸਨ ਦੀ ਆਮਦ ਥਿਮੜ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਸਾਜ਼ ਪਨਾਹ ਮੰਗਣ ਪੈ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਸੀਨ ਹੈ। ਹਾਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਹਾਂ ਸਟੂਡੀਓ ਵਗੈਰਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਲੈਸਨ ਮੇ 3 ਮਹੀਨੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤਿਆਰ ਕਰਨੇ ਤੋਂ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਤੇਜ਼ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਪਿਆ ਉਹ ਤੇਜ਼ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਲੈਸਨ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਪਲੇ ਕਰੇ ਸੀ ਉਹ ਆਸਾਨੀ ਨਾਲ ਵਜਾ ਦਿੱਤੀ। ਬਹਰਾਲ 6 महीने तो 1 साल पूरा चाहिए कि कोई ना कोई दूसरा धुन आप बजावन पे ठीक है यानी प्रैक्टिस इतनी होवे। और वालिद साहब करे सुनने थे धुन सुनने या तेरे को गीत सुनने मेरे वालिद साहब को तबला प्लेयर हैं। ओहो जबरदस्त भावलपुर च एक नाम है उनका और उस्ताद बल्ले खान साहब दे शागिर्द रही हैं मुल्तान दे उस्ताद बल्ले। तबला क्यों ना सीखा ये शौक क्यों ना थिया मैं हैरान आ गया। अब्बा को हमेशा तबला बजाते दिखते थे बचपन में दे बंदा और बहुत शौक होता कि मेरे को बजाना चाहिए अलग शौक क्यों है तो आपको। अच्छा ऐसा 5 बिराए थे हुंदा जो सिर्फ एक तबला बजेंदे। अच्छा ठीक है वो ऐसा बजेंदे कि वो आदन यार बाबा जी तुसी एक मिनट बैठ जाओ तो मैं बाल को सुन दे। अच्छा मतलब कि वो को सुन दे उन्होंने सारे वो ज्यादा शोज करेंगे। अच्छा मेरे तो बड़े सवाल ही हो वल मेरे ताया जी सिंगर हैं ठीक है उस्ताद अमीर हुसैन मैं ना कोई बड़ा सीखे तो मेरे को कुदरती शौक है कि मैं स्कूल में सुनाता और मिलने में विन करने वो करेंगे। अम्मा का शौक है कि सिंगर बने का अब्बे का शौक है गिटार बजा रहे ठीक है। अच्छा और दोनों शौक पूरे थे मैं का शौक है ठीक है। अब्बा बराजी अब्बा बराजी ठीक है। अच्छा मैं चलता है ते रफीक कुरैशी साहब तो सीरियस क्वेश्चन भी कीते वैसे थे पहले अपने ही काम दे वाले कुछ सहाफत दे वाले पूछो माशाल्लाह एक लंबे वैसे तो एक ग्रुप ना बसता हो क्या वजह है और क्या शिफ्टिंग करनी है या उठे ही रहने थे क्या है लोग का अच्छे आदमी प्राइवेट इदारे हैं हाँ इनकी अपनी पॉलिसियाँ होती हैं और ज़ाहिर है जब वो पॉलिसियाँ लागू करती हैं तो उस पर अमल दरामद भी कराते हैं। तो अब इस वक्त ना मजमूई तौर पे जो प्रिंट मीडिया हो या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो उसमें एक डाउन साइजिंग का अमल जारी है और बड़ी तेजी के साथ जारी है। अच्छा वो तो मालकान ब्लेम ये करते हैं भाई इमरान खान ने हमारे जो इश्तिहारात है वो बंद किए हैं हमारी अदायगियाँ जो है वो नहीं की जा रही लेकिन जो वर्कर्स हैं या वर्कर्स यूनियंस हैं जो वो ये समझती है कि ऐसा नहीं है। इसके अलावा अगर वो कम बंद भी कर दी जाए तो इनकी अपनी आमदनी इश्तिहारात देते हैं। देखना अगर इमरान खान ने या हुकूमत ने इश्तिहारात बंद किए हैं तो जो पहले इश्तिहारात मिल रहे थे इनके प्राइवेट वो तो ऑलरेडी चल रहे हैं उनकी तो वो ऐसी बात नहीं। फिर आप कोई इनसे पूछे भाई आप वर्कर को दे क्या रहे हैं भाई वर्कर को आप ज्यादा से ज्यादा 35,000 देकर या 40 देकर आप उसको मुकम्मल तौर पर बाउंड कर दिया आपने। तो इस वक्त हालात जो प्रिंट मीडिया के हैं वो थोड़े से डामाडोल हैं परेशान कौन सूरत हाल है और वर्कर्स बहुत परेशान है इस वक्त में जी। इसीलिए बार बार हमारी जो मरकज की और सूबाई लेवल पे जो हमारी तंजीमें हैं वो हुकूमत को ये बावर करा रही हैं और हुकूमत को ये बतला रही हैं कि ये सिलसिला बंद होना चाहिए। अभी हाल ही मुशीर जो वज़ीर इत्तलात हैं वज़ीर आज़म साहब की फिरदौस आशिक अमान साहिबा उन्होंने कहा कि हम 19 करोड़ रुपए हम जारी कर रहे हैं लेकिन मुझे पता है कि 19 करोड़ रुपए मालकान अपने ही उसमें लगाएंगे वर्कर्स को उसमें से कुछ नहीं मिलेगा। अच्छा जिवें से ॻाल्हि करिणो पियो आहे कि कहाणी या किताब पढ़ण रुझान घटि थींदा पे अखबार पढ़ण रुझान भी घटि थींदा पे या लोग पढ़दे थे उतने ही ज़ौक़ शौक़ नाल कि जो पहले अखबार का इंतजार होंदा है हुण वो क्या नहीं होंदा हुण सिर्फ टीवी ते या चैनल्स ते मुख्तलिफ चैनल्स क्योंकि चैनल्स दी भरमार थी गई है ना। असल में अखबारात का जो कार्य है ना जी वो मुस्तकिल कार्य है वो मेरे ख्याल में उसमें इजाफा तो हो रहा है कमी नहीं हो रही मेरी अपनी राय ये है। उसकी वजह ये है
कि अगर कमी हो रही होती तो इदारे बंद हो रहे होते। अब इदारे तो बंद नहीं हो रहे, हर साल बाद 2 साल बाद एक नया अखबार जो है वो लॉन्च हो रहा है मार्केट के अंदर और वो अपनी जगह बना रहे हैं। इसका मतलब ये कि कारी मौजूद है, कारी उसको खरीद रहे हैं। हाँ, पसंद और नापसंद उसकी है, कोई किसी अखबार को पसंद करता है, कोई किसी को पसंद करता है। ये फिर अखबार की अपनी पॉलिसी है कि वो मार्केट में जगह बनाने में कितना हद तक कामयाब होता है। ठीक है, लेकिन ऐसा रहता है कि पहले अखबार जो चल रहे आने थे थ्रू आउट वही जगह बनाए थे, नवे अखबार को इतना मौका नहीं मिलता या उतना पसंद नहीं किया मिलती। अवाम में जो मकबूलियत है उनके वास्ते टाइम चाहिए थे। आप सही कह रहे हैं आशा कि पुराने जो अखबारात हैं उनके कारी जो है वो बिल्कुल मुस्तनद कारी है उनके, ठीक है। दूसरी बात ये उनके जो कालम निगार हैं वो भी बड़े मारूफ और मशहूर कालम निगार हैं, उनको पढ़ा जाता है। लोग बाद अखबार तो सिर्फ कालम पढ़ने के लिए अखबार खरीदते हैं। अब खबरें तो नो डाउट खबरें तो न्यूज़ चैनल्स पे आ रही है, हर मिनट के बाद नवी खबर और बड़ी खबर फलां चलती पई है। तो असल जो है वो कालम निगार है, जिससे राय बनती है, राय साजी होती है, जहन साजी होती है, भाई आया हो क्या रहा मुल्क के अंदर। इसलिए मैं समझता हूँ कि ये प्रिंट मीडिया की अपनी एक अहमियत है, वो कम नहीं हो सकती। कम नहीं हो सकती। इधर ही नाज़रीन चलते पे हैं जनाब ब्रेक की भी अपनी अहमियत है, ये खत्म नहीं थी सकती। चलते छोटे ब्रेक थे इतने ही 9 साढ़े 9 वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद। दस्तों को सवेल दे रहेंगे चार जल्द सुन शाहिद वाले और इन कोई भी खूबसूरत धुन सुना रहे सारे नाज़रीन को। लंदन वर्ष हो एक दफा अगर गुनगुना रहे हो तो कितना मजा लगी हुई प्रीत जाने त्रोड़ी होले होले जख्म तू न चोरी होले होले जख्म तू न चोरी जख्म दुख दे मरीज कढ़ वाले सो सुन सावला वतन सा जबरदस्त भाई, कमाल है भाई कमाल। अच्छा सारे वो गाने हैं जो सारे कल्चरल जिले गाने हैं सारे रवायत जुड़े हुए गाने हैं इन पे
اور آدم نا اولڈ از گولڈ وہ والا حال ہے پیا جتنے نئے گانے آتے پہ اتنا وہ اٹریکٹیو بھی کہنے اور اتنے مزے بھی کہنے نا کہ بس ان کو مزہ آوے تھے لیکن یہ ہمیشہ ان کی جو پوئٹری ہے رس گھولے ڈھولے مارے بٹا چکا بٹے مارے پہ آگے ہو کہ شگر بلود گولی نہیں مارے اتنا گالا واقعی یہ چیز ہے تشدد کا رجحان جو ودا پہ تھے معاشرے گانے وچ یا فلموں وچ یا ڈرامے وچ بھی کوئی دکھاوے نہ پہ تھے سر آپ دیکھیں اس عید پر بچوں نے جتنی بڑی تعداد پستول خریدی ہے گن خریدی ہے پلاسٹک تو یہ ہمارے ذہنی رجحان کی طرف ایک پتہ چلتا ہے کہ بچے سوچ کے آ رہے ہیں اچھا وہ متاثر ہو رہے ہیں ٹی وی سے ٹی وی میں آپ فلم دیکھتے ہیں ڈرامے دیکھتے ہیں اس کے اندر مار دھاڑ کے لگ کچھ ہے ہی نہیں ایسی چیزوں کی ممنوعات ہونی چاہیے کے میں یہ کھلونا پستول پہ پابندی ہے ٹھیک ہے لیکن پنجاب میں تو بہت مال ہے ایسا لگتا ہے سارا مال انہوں نے یہاں بھیج دیا بچوں کے کھلونے لال بھی رجحانات بال والوں کھلونے چاہ کے نا فلم ایکشن کرتے ہیں اس میں چھرا ہوتا باقاعدہ چھرا لگا بھی کچھ بھی پہلے کہیں بچے بھی آج کے لگے اور وان کے کان پتہ نہیں سیم وہی سین ہے نا فلموں والے وہ آپس میں نہ کر رہے ہوتے ہیں بچے بیٹھے ہوئے وہ گولی ایسے چلاتے ہیں ساتھ ہی وہ گرتا ہے مر جاتا ہے تڑپنے لگ جاتا ہے وہی سین نا بچے کر کے دکھا رہے ہوتے ہیں تو یہی بتاتا ہے کہ بچے جو ہے نا بڑوں سے اثر لیتے ہیں چاہے وہ چینل کی ضرورت میں ڈراموں میں آئے یا پھر ہم بڑے کچھ کر رہے ہوں صحیح ایکشن موویز اکثر لوگ ایکشن موویز دیتے ہیں یا بچے جو ہے نا گیم کھیلتے بیٹھے ہونے گیم یہ کچھ چل رہا پیا ہونے تھا کہ ایک جڑا ہے بلیک مین جی کو آدھے ایسا انہوں ہاتھ پستول ہے اور مرے نہ ودی تھا اور انہوں پیچھے پولیس ہے اور چوری اور اس طرح کے گیم چاہے نا اوائڈ کرنے چاہتے تھے بچوں کے ہاتھ نہیں دینا چاہتے اکثر بچے ایسا کھیلتے نظر آنے تھے اور وہ چیز نہ چاہتے اور ہر ایک کو مار دینا اور انہیں کو وہ لگتے تھے کہ یہ چیز نہ بچوں کے دماغ پہ اثر پہنتے پہ ہونے تھے یہ بھی میں کہوں گا یہ بھی حکومتی سطح پہ سوچنے کی بات ہے کہ حکومت ایسے اقدامات کرے کہ اس رجحان کو کم کیا جائے اور کھلونا پستول پہ پابندی اس طرح کے پی کے میں پابندی لگی ہے ہمارے پنجاب کا بھی پابندی لگی ہے کھلونا پستول اور چیزیں مسلم فاتحین ہیں ان کی سیریز ڈراموں کی صورت میں بچوں کے لیے پیش کی جائیں آج کا بچہ جو ہے وہ اسپائڈر مین بننا چاہتا ہے کوئی ٹیپو سلطان نہیں بننا چاہتا علاؤدین ایوبی نہیں بننا چاہتا تو اس پر حکومتی سطح پر نا کام ہونا چاہیے لیکن جو ایسا ہمارے دور میں نا جب ہم وہ آپ نے کہہ دیا نا سینئر ہوں میں سینئر والی بات بتاؤں جب یہ آخری چٹان اور یہ اس طرح کے نسیم حجازی صاحب کے ناول پہ مشتمل ڈرامے جب آتے تھے نا آپ یقین کریں کہ لوگ گلیوں کے نا بچے لکڑی کی تلواریں بنا کر نا اسے کھیلتے تھے مطلب وہ عام ہوتا ہے چینل ہے میڈیا جو ہے یہ متاثر تو کرتا ہے انسان کو براہ راست جو آپ اس کو دکھا رہے ہیں اب دیکھیں گے میڈیا نے وہ کہتے ہیں کہ خواتین نے جتنا میڈیا سے خواتین متاثر ہیں کوئی بھی متاثر نہیں ہوا جتنے مہنگے آپ کے جیولری ہے کپڑے ہیں شوز ہیں وہ وہاں دیکھتے ہیں وہیں سے اس کو پسند کرتے ہیں اور جا کے سر ہو جاتے ہیں کہ چلے وہاں پر بالکل میک اوور دا اسٹائل ہے ڈریسنگ ہے اور لیکن جو سارا بھی تو باندھے ہو اثر پوندا ہی پوندا ہے تو سڑے دے ہو ہمارے گھر کا کلچر نہیں ہے وہ جو دکھا رہے ہیں نہ ہمارا پہناوا ہے جو دکھا رہے ہیں لیکن کیونکہ ہم اس سے متاثر ہو رہے ہیں میڈیا ہے ظاہر ہے وہ ذہنوں کو مسخر کرتا ہے ہم نے یعنی کہ قبول بھی کر لیا ہے اس کے مطابق فیشن بنتے جا رہے ہیں بالکل پھر کہتے ہیں جی مہنگائی بہت ہے اخراجات بہت ہیں ہم نے کچھ اخراجات اپنے خود بڑھا لیے جس کی وجہ سے ہمیں مہنگائی بھی لگتی ہے اچھا بجٹ بڑھانا تو بھابھی کا کام ہے بجٹ بڑھانا یہ میں تو جو سیلری ہوتی ہے نا یہ بیگم کے ہاتھ میں رکھ دیتا ہوں جا کر باقی جب واپسی نکلتے ہیں تو کہتے ہیں 200 روپے دے دو اللہ میری گائے لگتا نہیں ہے ویسے اچھا میں سچ بولتا ہوں اچھا میں سچ بولتا ہوں میرے پاس لگتا نہیں ہے میں تو ایسے صحافی اور سچ بولے میں یقین ایسے وکیل اور سچ بولے اور سیدھے سادے صحافی اچھا اس کو بچا کے فائدہ یہ ہے گھر میں سکون ہے وہ کہتے ہیں میرے ہاتھ میں لائیں گے چلا تو میں نہیں ہوں تو گھر میں سکون ہوگا تو آپ باہر بھی سکون میں رہیں گے یہ چلا کے ظاہر کرتی ہے تو اس لیے آج ان کو یہاں بھی اپنا ادھر بھی تیز ہے ادھر آئے ناظرین چلنے پہ چھوٹی بریک تھے کتنے نوے سے سارے ناراض ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید رسوتا کو سویل درانگیج اور میں چلسا تارے کو ہی رفیق صاحب زندگی وچ
बहुत सारे दौर आने थे जब इंसान जरा है में आदे मुश्किलात का सामना करना पौंदा हर फेज आते थे कुछ अरसे पहले भी आए थे जिवें सब मीडिया की गल करते पे से कोई डाउनफॉल चलता रहे कि डिफरेंट लेकिन माशाल्लाह इतना साल एक्सपीरियंस क्या ऐसे दौर जो सख्त तरीन दौर जो कि तो याद हो तो शेयर करना चाहते यकीनन शेयर करें सो सारे कहते हैं कि मुश्किलें इतनी पड़ी मुझ पे के आसान हो गई ठीक है ना जी लेकिन जी हर मुश्किल के बाद आसानी है बिल्कुल लेकिन जी वो सफर नहीं है जिसके अंदर मुश्किल ना हो जिसमें रुकावट ना हो जिसके अंदर हर्डल्स ना हो तो लिहाजा जब आप किसी सफर पे रवाना होंगे तो आपको कामयाबी के लिए आपको कुछ रुकावटों का सामना करना पड़ता है बिल्कुल और आप क्या समझते हैं कि जब हम कोई रिपोर्ट कर रहे होते हैं बिल्खुसूस जब किसी माफिया के खिलाफ किसी कंपनी के खिलाफ किसी फर्द के खिलाफ यकीनन वो हमसे बहुत ज्यादा ताकतवर होते हैं उस वक्त लेकिन हम उन्हें चैलेंज कर रहे होते हैं तो उस वक्त ज़ाहिर है हमें फिर मुख्तलिफ किस्म की थ्रेट्स भी हमें आते हैं बातें भी सुननी पड़ती हैं आवाज़ें भी सुननी पड़ती हैं लेकिन हम अपना काम कर रहे होते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ ऐसा मिसहैप तो नहीं हुआ लेकिन बहरहाल थ्रेट्स के हद तक तो हुई हैं 2-4 लेकिन कोई ऐसा नहीं हुआ। अच्छा एक थ्रेट्स यकीन बहुत सारे सहाफ़ी को जब रिपोर्टर्स को आते तो आदन होने थे क्योंकि इस सहाफत एक शोभा ही ऐसा है तुसा सच दिखाना जिसे सच दिखे सो तो वक्त तेरे दुश्मन बाहर ही बाहर रहे थे और वक्त को सामना स्टार्ट में बड़ा मुश्किल होता है ये चीज को हैंडल करना बस जब ज्यादा तजर्बा हो जाता है ना जी फिर आदमी को समझ आ जाती है कि भाई उसने कहा क्या राब्ता रखना है किस तरह किसको डील करना है तो इसीलिए फिर कोई इतनी सच मुश्किल फिर पेश नहीं आती फिर असल में बाद जो ग्रुप्स हैं वो उनकी खुद हिदायत ही होती है कि आप वो अपनी हदूद में रहकर काम करें ठीक है लिमिटेशन अपनी जान को रिपोर्टर्स को तहफ़्फ़ुज़ दे रहा होता है उस वक्त ना जी सही हम अपनी हद से ना बढ़े तो कोई आपको कुछ नहीं कर सकता जब अपनी आप हद से बढ़ते हैं अपने इख्तियार से तजावुज़ करते हैं और हम कलम से किसी को ज़िद पहुंचाते हैं तकलीफ पहुंचाते हैं तो जाहिर है फिर उसकी तकलीफ तो उसका दर्द उठे इसलिए हमें अपनी हदूद में रहकर काम करना चाहिए इख्तियार का मतलब ये नहीं है कि हम लाठी को चारों तरफ घुमाते रहें उसको एक खास हद तक घुमाते ठीक अली जी अली स्टोरी की जब गल करने हैं तो हुन क्या चेंजिंग आ गए आजकल के बच्चों की क्या डिमांड है जो आपको लगे कि सारी जो स्टोरीज पढ़ने बच्चे वो क्या डिमांड रखे थे आजकल दे बाल ना और कहानी दे हवाले नाल चेंजिंग यही मंगदे हैं कि विच कोई सबक ना होवे लेसन ना होवे किसी किस्म दा भी सिंपल स्टोरी होवे असा पढ़ो उनदे विच कोई ऐसा करैक्टर होवे मेरा साडा हीरो होवे अगर को हीरो मनूं तो उनके मुताबिक अपने आप को ढालने की कोशिश करूं ਹੁਣ अक्सर कहानी राइटर लिखे ना वो कहानी काम के मजमून ज्यादा होंगे यानी कि वो कहानी चलती भी नाल ही तो बाद ना यानी कि मुख्तलिफ किताबों उन्होंने कोई 2-4 लेसन कट गए थे उन्होंने को शामिल कर गया वल कहानी आगे चला गई थी कहानी को तवालब देवन किते हो मुख्तलिफ यानी कि मौजूआत को जाके कहानी का हिस्सा बना देने राइटर को चाहिए पहले तो अपने जहन च प्लान बनावे कि मैं की लेवल के जहन के बालों की सतह देना कहानियां लिखनी बिल्कुल उनके मुताबिक टाइम तो अपने आप को हो सकता है घिन के आंदे मतलब अगर हूं ट्रैक पे अपने आप को रखे सो तो हम बाला के मुताबिक कहानियां लिखी रहे सन अगर साहब कहानी लिखनी है 8 या 10 साल के बाल किते ते उनके हिसाब में सबको सादा अल्फाज का इस्तेमाल करना पसी तो सादा अल्फाज का इस्तेमाल ना करे सो बाल को समझ में आसी कहानी च क्या लिखा हुआ है अक्सर इन्हें थिंदे कि एक मेरा स्टूडेंट बने एक वकील साहब ने आखिया जी मेरे बाल को ना कहानियां का शौक है पिया ते इनको ना किताबां दिता करो ये कहानियां पढ़ा करे सन उनको मैं किताब दी है और उनकी 10 साल उम्र आई तो जोर तोड़ करके ना उन्हें कहानी पढ़ी है वाल मैं पूछता रह गए सर इसका क्या मतलब है सर ये इसका क्या मतलब है और मैं सोचा कि जिन्हें भी किताब लिखी है ना उन्हें बाल का जहन ही सोचा उत्ते लिखे बाला किते कहानियां हाँ बच्चों की कहानियां ठीक है प्राइमरी लेवल दे लेकिन वो बाल को समझ नहीं आती कि मतलब क्या है उनको पूरे सलीस में दसी बाल को उनके बाद उनको समझ हमारे यहाँ एक बहुत सीनियर जर्नलिस्ट है सईद सिद्दीकी साहब वो तो हो गए अच्छा वो उनसे मेरा बड़ा प्यार था जी और वो मुझे बड़ी रहनुमाई किया करते थे मेरी ना वो मुझे बारहा ये कहते बेटा अच्छा साफी अगर बनना है ना तो मुताला अपना वसी करो जितना आपका मुताला वसी होगा उतने आपकी तहरीर में बोलने में चालने में आपकी खूबसूरती आएगी अच्छा उसका फिर फायदे होता था अच्छा उन्होंने मुझे ये बताया कि बेटा जब किताब पढ़ो तो कच्ची पेंसिल अपने पास रखो और एक कॉपी रखो और जो आप पढ़ रहे हैं ना जी जो लफ्ज आ रहे हैं उन पर निशान लगाते जाए साथ साथ ये लफ्ज ऐसा ये लफ्ज कहते हैं पूरी सहाफत में 100 अल्फाज हैं जिनके गिर्द ये पूरी सहाफत घूमती है आपकी खबर है ना जी
وہ 100 لفظ اگر آپ کو یاد ہے تو آپ کی خبر مکمل ہو جائے گی. صحیح. تو مطالعہ بہت ضروری ہے. اور بچوں کے ادب کو نا پذیرائی نہیں مل رہی تھی. میں نے سوچا کہ اب میں نا یہ شعبہ چینج کر کے نا بڑوں کے ادب کی طرف راغب ہو جاؤں. یہاں پذیرائی بھی ہے, افسانے ناولز تو لکھنا شروع کر دوں. یہ سوچ رکھ کر میں نے پلان کیا, 1-2 افسانے لکھے, 1 ناول لکھا. پھر ایک صاحب نے کہا آپ اس رستے پہ کہاں چل پڑے ہو؟ میں نے کہا جی بچوں کے ادب میں تو کچھ نہیں رکھا ہوا, یہاں پذیرائی نہیں ہے, تو بڑوں کے ادب کے لیے میں نے پلان کیا. تو کہنے لگا جی بڑوں کو بھی بچوں کے ادب کی ضرورت ہے. تو ان کی بات میرے ذہن کو لگی اور میں نے سوچا کہ واقعی ہم جو بچپن میں سیکھا ہوا علم کہتے ہیں پتھر کی لکیر ہے. جب ہم کچھ بھی ایسا لکھتے ہیں, بچے پڑھتے ہیں, ان کے ذہن میں یعنی کہ بیٹھ جاتا ہے, تو ان کا ذہن صاف سلیٹ ہوتا ہے, اور یہی بچے جب بڑے ہوتے ہیں اس پر عمل بھی کرتے ہیں. اور یہی بچوں کا ادب ہم بڑوں کو بھی دیں تاکہ وہ بھی سیکھیں سمجھیں کہ ہمیں آپس میں لڑنا جھگڑنا نہیں چاہیے, بلکہ لڑنا جھگڑنا ہوا بھی تو اس کے بعد ہم دوبارہ ایک ہو جائیں. پتہ نہیں آپ کو میٹرک کا جو طالب علم آپ اسے بچہ کہتے ہیں نہیں کہتے, بچے کہیں گے اس کو میٹرک کا طالب علم کو. میں نے میٹرک جو ہی کی نا جی, تو ایڈمیشن بھی ہوا نہیں تھا, تو میں نے ایک کتاب پڑھنا شروع کی. اور میری پہلی جب میری بک پڑھی نا جی میں نے, وہ شورش کاشمیری کی تھی, پسِ دیوار زندہ. آپ یقین کریں وہ بڑی ضخیم اور بڑی مشکل کتاب تھی, میں نے وہ پڑھ لی. اچھا اس میں پڑھنے کے بعد مجھے بہت سارے اس کے اندر جو واقعات انہوں نے اپنے بیان کیے تھے وہ مجھے زبانی یاد ہو گئے واقعات. صحیح, زبردست. اور پھر میں جب دوستوں میں بیٹھتا تھا تو میں وہ بیان کرتا ہوں, کہتے ہیں یار یہ تو بڑی ضخیم کتاب ہے. اچھا اس کی وجہ اس کی اگر گھر آپ کا ماحول ہے نا گھر کے اندر پڑھنے کا, تو پھر آپ کو بڑی آسانی ہوتی ہے. بالکل. اگر گھر میں ماحول نہ ہو پڑھنے لکھنے کا تو پھر مشکل پیش آتی ہے. بالکل جی کہ شاہد جناب بالکل گھر کا ایک ماحول بھی ہے, گھر کا ماحول میرا بہت ضروری ہے. شاہد کہیں بھی کام واسطے اگر ساتھ ہیں یا انٹرسٹ واسطے. وہی کہ میرے گھر کا ماحول ہے, یہ میرے استاد جی کے گھر کا ماحول ہے, میوزک میوزک میوزک. صحیح. ابا کو ڈانٹ کے گال تو پہنچی ذرا یہ دسے سو ابا ڈانٹ بڑی میرے یاد ہے کو ہی ڈالتا ہوں کہ پریکٹس زیادہ کرنی ہے, محنت زیادہ کرنی ہے, اور میرے کو ملا کے 3-4 گھنٹے میرے کو ریاض کر لینے ہیں. اچھا آپ تبلے کے بیگ اور میرے کو گٹار دیتے ہیں, چل بھی پریکٹس کر, سارے کا میں پتہ نہیں سوچا وہ ساری بیسکس زیادہ کیونکہ میں سیکھی ہوئی ہے, لیکن مجھے تھوڑا جڑا نا پریکٹس بھی کرنی پوندی ہے. کوئی بھی کام ہے پریکٹس کر کے والی وہ سارا نکھار آ گیا اندر وچ. صحیح. اور روٹین وائز ابا ڈانٹ کے لگا تو ڈانٹ زیادہ سمجھے ہو کیا مطلب کہ جڑی گال جڑی ابا کو غصہ دے دے کافی ساری گال ہے, لیکن ایک دو اے ہے کہ تو ٹائم زیادہ ضائع نہ کریا کرو, جلدی اٹھ پیا کرو. میں کہ جی میں رات شو کرتے آنا سویرے لیکن گل تھوڑی آخا ملنا ہی پڑے بزرگ اصل ملے سے تو سارا بھی کوئی ملے سی. یہ بڑا ہمارے ابا بھی تھے, انہوں نے بھی بڑی ڈانٹ کیا, انہوں نے مجھے چماٹ ماری تھی. اچھا. اور وہ چماٹ یقین کریں مجھے آج تک وہ لطف دیتی ہے, ذائقہ دیتی ہے. اچھا وہ سوال آپ کا ہے کہ انہیں آپ سوال کریں کس بات میں ماری تھی. اچھا ہمارا رقبہ ہے سجو شاہ شیر آباد کے قریب, تو والد صاحب جاتے تھے وہاں پر نا جی, تو میں والد صاحب کے ساتھ نا وہ چھٹی والے روز نا ان کے ساتھ جاتا تھا. اچھا انہوں نے نا وہ درخت لگائے ہوئے تھے نا. اچھا وہ درخت چھوٹا تھا, اچھا وہ کہیں ہوتی ہے نا جی, تو وہ ساتھ بڑی تھی. تو ابا جی وہ پانی دے کے نا دیکھ رہے تھے پانی کہاں کہاں جا رہا پودوں میں. تو میں نے ایک کسی سے نا جو کیکر کا درخت تھا, میں نے اس پودے پہ ایسے مار دیا. وہ پودا جناب ایسے جو ہونا جی, بس وہ پودا ایسے ہونا تھا, اور میرے ابا جی نے ماری جان میں نے میرا بچہ قتل کر دیا. یعنی آپ دیکھیں عمران خان صاحب تو آج اس کا دین دے رہے نا جی کہ درخت لگائیں ماحول اچھا ہوتا ہے ایسے. تو ہمارے ابا جی نے اس وقت میرے چانٹ ماری, اس بات پر ماری کہ یار تم کیا کر. اور دوسری مرتبہ جب میں ماسٹر کر گیا یہاں سے BZU سے, میں یہاں اسٹوڈنٹ لیڈر تھا. اچھا ایک تھوڑا سرپرائز رکھے سو کیونکہ بریک دا غلط تھی کہ والی دفعہ کرا چاہسو دے پہ چھوٹی بریک تک تھے نہ ویسے سر نہ. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید. ایسے تو کچھ سوال دے رہے ہیں جا رفیق قریشی صاحب دا جو قصہ اتھے رہ گیا, انہوں نے کتاپا جڑا ابا نے لایا سیکنڈ ٹائم, پہلے تو یاد ہے تھپڑ لگا سیکنڈ ٹائم. وہ ایسا ہے کہ پہلے بتایا نا, تو دوسری بار یہ کہ میں ماسٹر کر گیا تھا, میں یہاں اسٹوڈنٹ لیڈر تھا. تو اس تنظیم نے مجھے کہا کہ آپ ابھی ہمیں آپ کی ضرورت ہے, آپ کا جو یہ بستر بند ہوتا تو اس وقت چمڑے کا وہ ایسا گرین, یس گرین, یس آپ
ٹھیک ہے. ہاں اس زمانے کا اپنی دادی کو دیکھ کے پاس ہوتا تھا بستر بند. وہ انہوں نے کہا نہیں آپ کا یہ جو بستر بند ہے یہ یہاں نہیں جائے گا, بہاولپور جائے گا. اچھا. میری ڈیوٹی لگی بہاولپور, میں بہاولپور چلا گیا. یونیورسٹی میں میرا داخلہ ہو گیا. ادھر داخلہ ہونے کے بعد میں وہاں پہ 2 سال رہا. آخری جب مراحل تھے جب وہاں سے واپسی ہونی تھی میرے ساتھ میں سیب ہو گیا. میں وہاں پر اغوا ہو گیا. اغوا ہونے کے بعد میں ظاہر اغوا جب بند ہو جاتا ہے سب پیار تھوڑی کرتے ہیں. پھر جب میں تشدد ہو گیا اور زخمی حالت میں پھر BVS میں ایک آفیسر لاج کے اندر کمرے میں زیر علاج تھا. بس پھر یہاں سے جناب پورا ابا جی اور سب خاندان پورا جب پہنچ گیا تھا کہنے لگے یار اب ہم تجھے کچھ نہیں سنیں گے, بس اب تم سیدھا چویا پا جاؤ. وہ جو ڈانٹ دے رہا اس میں میں بہت خوش نصیب ہوں, آج تک ابا جی سے ڈانٹ نہیں پڑی. انہوں نے ہمیشہ ڈانٹ تو یہ تو سکھاتی ہے. والدین کی ڈانٹ والدین کی چماٹی سکھاتی ہیں. اس کا ٹیسٹ ہوتا ہے, اس کا ذائقہ ہوتا ہے. دیکھیں نا ایک ہوتی ہے دشمنی میں مارنا یا تعصب سے مارنا, یہ تو پیار کی چانٹ ہوتی ہے. ڈانٹ تب پڑتی ہے جب یہ غلطی ہوتی ہے. اس کے بعد دیکھیں جی ہم نے میں نہ بیوہ بندہ سی بچہ سی میرے کو کر دے ابا جی دیکھ رہے ہیں کوئی مسئلہ نہیں. چلو دیکھ رہے ہیں کوئی مسئلہ نہیں. آج تک ڈانٹ نہیں پڑی, آج تک نہیں پڑی. بچپن میں بھی نہیں نہیں شرارتیں تو میں کرتا ہی نہیں تھا. اچھا بس تعلیم بڑی توجہ رہتی تھی میری. بچپن میں بڑا تھا اصل میں. میں تو ابا جی کو سلوٹ کرتا ہوں کہ ہر جگہ ہر قدم بھرنا ان کا ساتھ رہا ہے. بالکل بالکل زبردست. جی شاہد کچھ ہو گیا کچھ ششکا. جو فائنل میں نے کیا تھا وہ سانگ سے ایک دو دوری
وہ تو ہے میری دوست وہ تو ہے میری دوست اپنے آپ سے باتیں کر کے میں ہو گئی بدنام سانسوں کی مالا زبردست بہت خوب بہت خوب اچھا پہلے تو گٹار وجہ آئے ہوں غریب بھی خیال رکھنا پڑتا کیونکہ گاون لگ گئے ہو ہر چیز تو پرہیز ہے یا کیا نہیں ہر چیز کھا گھر دو اجاز وکل استاد میدن گوالیر گھرانے تو توکل خان صاحب دے پوترے اجاز استاد اجاز توکل حسین انہوں نے میں شاگرد ہوں گائکی دی شاگرد میں تو ظاہری گال ہے کہ وہ بھی سیکھنا ایک الگ ہے دو مضمون ایک گٹار ہے ایک سنگنگ ہے بالکل پرفارمنس والے اور نال یہ تھوڑی پریکٹس ہے اگلے دی پریکٹس ہے دوہیں گھنٹے چلنا بڑا ضروری ہے باقی ٹھڈا تے کھٹا تھوڑا جا پرہیز کرنا پوندا ہے ٹھیک ہے یعنی گرمیاں وچ بھی پرہیز ہو دے ٹھنڈی چیز نہیں زیادہ لیکن اگر پرہیز نہ ہو پریکٹس تو ہو تو پرہیز بھی کچھ نہیں آ رہا اچھا ٹھیک ہے گلے دی یعنی آبزرویشن ہے جا پریکٹس چلتی رہے تو گلا نہیں خراب تھی بالکل سیرت سے ریاض کرنے ہونے بعد ادھے گھنٹے کا گیپ دے کے وہ سردائی بادامہ بھی وہ بڑھا کے تیرا سٹمک اوکے تھی اسی تو تیرا گلا بالکل اوکے تھی زبردست سٹمک کا سارا رڑے نا کنیکشن ہے صحیح صحیح کھٹے کھٹے تو پرہیز ہے ٹھیک ہے یعنی بہت ساری چیزیں جو اوائڈ کریں گے بالکل چاول بھی ہے کافی بے چیزیں تھوڑا وہ کیا شوق رکھیں گے کھانا پینے کا شوق ہے شوقین ہو خیر یہ سارا میوزک گھرانے انہوں کڑائی گوشت تھی یا مطلب کریلے گوشت تھی یا پنڈی گوشت ہو گیا مطلب بڑے کور مشہور کریلا گوشت تو جان جاتی ہے نا جان جاتی ہے تو جان رہتی ہے جس دن گھر پکڑا نہیں کھاتے کھانا بابی پکاتی نہیں ہوگی جڑا گاون دا یہ پہلوانی کام ہے بیسیکلی بڑا زوردار کام پہلوان والی ڈائٹ بھی ہوندی ہے مطلب اچھے بڑے پراٹھے مکھن گوشت ساری چیزیں شامل بہت زیادہ نہیں مطلب لمٹ دے وچ نہ کہ سارا کچھ کھا تے پاگل تھیا بیٹھا ہوے اچھا کھانا کھانے تو بعد نیند بھی بڑی آنی ہاں بالکل ہاں جی یہ خاصیت ہے خالص کھانا کھاون دے نال اور ریلیکس تھی اچھا دوستوں میں بھی فرمائشیں چل رہی یہ کہنے چل رہے تو اوائڈ کریں تو بہت پریکٹس کیتے ہوں دوست اگر اکثر فرمائش دے بھائی نہیں یار جی دوستاں چ ہے یا جن کٹھے باندھے ہو دوستاں نال تے ان دی فرمائش ہوندی یار یہ سنا دو وہ سنا دو مفت وچ سنگر ملونے تو نہیں ہوندے جو کہ نا میرے دوست جڑے وہ سنگرز ہیں اچھا کوئی مقابلہ چل رہے نہیں دفعہ یہ تھے وائس پنجاب دے وچ یہ تھا جو 5-6 سنگرز ہیں جڑے بھاولپور دے اچھے سنگرز ہیں اور وہ ٹریک سٹیک لا کے وہ میرے واسطے آئے کہ شاید جیتے گا بس ہم نے بول دی شاید جیتے گا اچھا پتہ نہیں کیوں ہونا کوئی اتنا کانفیڈنٹ اور وہ جنا اساں اکٹھے کہیں جاگ بانے اور سارے گا میں اب جی شاید سب کی بار یہ 10 سنگر بیٹھے تو ان کو سن کے بیٹھے اچھا گڈ یار شاید یو آر گڈ یار اچھا وہ یہ ہو جی سے بات کرنے پہ سارے پروفیشنلز تھی گئے نا سارے سنگر تھی گئے جب آپس دوست ہوں تو وال فرمائش کیا وال ہر کوئی چاہتا ہے کہ میرے کو سنا ونے میرے کو سنا ونے وال تو ریکویسٹ کرنے کی ضرورت ہی نہیں پوندی اسی نا ہر کوئی چاہتا ہے کہ میرا گانا یا میری پریکٹس تھی ونے یہ ٹرائی ہوندی اسی یا نہیں سنے دے بالکل نا وہ ایک دو کر کے ہوندے نے اپنا جڑا چاہ پورا کرتے ہیں بعد ایک چاہ ہوندی تھی نہیں نشہ نہیں یہ شوق ہے اور وہ ایک سارے ایک والد صاحب شاگرد ہیں تو انہوں کو شوق ہے کوئی مطلب کہ 15 سال پہلے کی گال ہے سنگر گاندین واجے دنال انہوں کو لے کا پتہ نہیں تبلے دنال میچ کی میں کرنے لے ٹیمپو دا پتہ نہیں اچھا انہوں کو تھوڑا تبلا سکھایا تھوڑا جب مشکل تال نہ کچھ سکھائی چیزیں انہوں لے آمن پہ گئی اچھا وقت گزر گیا میں لاہور چلا گیا واپس آیا تو وہ والی جانے پہ 15-20 سال ہو میں کہ یار ان کا شوق ختم نہیں تھا یہ نہیں ختم نہیں صحیح بات ہے جتنی بھی ملتان میں اکیڈمی ہے نا اس وقت یہاں پہ زیادہ تر تو شوقین ہی لوگ ہیں وہ جو پروفیشنل ہیں وہ بہت کم ہیں ان کے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا پروفیشنل کے پاس کہ وہ یہاں پہ ٹائم دے اکیڈمی میں وہ زیادہ تر اپنے شوز پہ ہوتے ہیں
لیکن اکثر جو اکیڈمی اوپن ہے وہ سارے شوق کی. اچھا اکیڈمی جوائن کی تھی, یہ بڑھانے کا کوئی سلسلہ ہے کہ پھر خود بنے سو اکیڈمی کیا ہے؟ اکیڈمی پچھوں ریسنٹلی میں بڑھائی ہے, لیکن مسئلہ ہے کہ میری اپنی مصروفیات میں شوز قرآن کرنا مشکل کام ہے, بڑا مشکل بننا پڑتا ہے. اتاؤ بابے جو شوز نہ کرے, ٹریولنگ نہ کر سکے, اگر اکیڈمی بعد میں تو اسٹوڈنٹس آ سکتے تو چل سکتے, سلسلہ چلتا رہا. صحیح مشکل ہے, ایک پروفیشنل اگر تو اڈاپٹ کریں ہو تو وہ شوق ہے طور پر تو اکیڈمی بنا کے بیٹھ سکتے ہو تاکہ بالکل بالکل بالکل. وہ ملک سردار صاحب نے بہاولپور دے وچ تے انہاں کو کافی کچھ سیکھے اور انہاں دی مہربانی ہے کہ وہ میں ایک احسان ہے والد صاحب دا ہونا کہ انہوں نے میرے کو ریاض کروایا, یہی واسطے میں تک ریاض کرا. ٹھیک ہے. اچھا میں بھی گٹار بجانا سیکھسا, بہت اچھا گاتے ہیں, بریک کے بعد واپس آسا اور میں بھی ٹرائی کرے سا ناظرین چلتے بس چھوٹی بریک تے کتے نوے سارے ناراض. ویلکم بیک ناظرین, اور میں بھی کوشش کی تھی کلیپ کر دیں یار, کوشش کی ہے یار میں نے کوشش کی ہے, کام میرا نہیں میرا کام نہیں, میرا مشکل اوکھا کام ہے, واسطے میرا پریکٹس اور میرا اسٹیمنا چاہیے ہے نا, وہ مشکل کام ہے. اچھا بال کہیں ٹائم مل سی تو میں سکھسا اور پرفارمنس دے سکتا ناظرین کو بیٹھ کے. ویسے لگتا ہے سب کو بڑا آسان ہے, ایسے جیل گٹار دیں کہیں کو بھی دے دیں تو سب کو لگتا ہے کہ شاید ایسا بھی بجا کھنسو, بڑا ایزی ہے, پر اتنا ایزی کیا نہیں تھا. انسٹرومنٹ کو سیکھنے واسطے ٹائم چاہیے تھا, اور ٹائم سائیکل ہے کہ آپ کو پتہ ہے ناظرین. اچھا چلسا, اور میں رفیق صاحب والا چلسا میں پوچھا کیا کیا شوق ہے ان پہ, کچھ اس طرح کا شوق پال لے. ایسا بھی ہے آپ کیا سمجھیں, انہوں نے ہر انسان کے اندر ایک نا جو گائکی کو پسند کرنے والا فرد شخص موجود ہوتا ہے, تو میں بھی یار انسان ہوں تو مجھ میں بھی ہے تو پرانا گانا گنگنا دیں, مجھے پتہ ہے میں گا دوں گا, گنگنا کا مطلب ہے ٹھیک ہے نا جی. تو اس لیے باقی گٹار بجانے والے کے ساتھ ویسے شاید ویسے ساتھ باتیں زیادہ نہیں کرے, اب سنا دے کچھ. ہاں جی سر, کیا سنائیں گے آپ نے کہا میں گنگناؤں گا نہیں, میں گا دوں گا. میں نا وہ اللہ کا نا سرائکی میں اللہ کرے سے چنگے میں ایک اس کا انترال وہ استاہی دینا. اللہ کرے سی چنگیاں, اللہ کرے سی چنگیاں, مکوے سن تنگیاں, ڈھولنا دل چھوٹا نہ کروے ڈھولنا. اللہ کرے سی چنگیاں, مکوے سن تنگیاں, ڈھولنا دل چھوٹا نہ کروے ڈھولنا. اللہ کرے سی چنگیاں, اللہ دے ہاتھ ڈوروے ماہی, اللہ دے ہاتھ ڈوروے ماہی, ساڈا تیرا زور ماہی, ساڈا تیرا زور ماہی. ہم دعائیاں منگیاں وے سونا, ہم دعائیاں منگیاں وے, مکوے سن تنگیاں, ڈھولنا دل چھوٹا نہ کر ڈھولنا. اللہ کرے بہت خوب, اللہ کرے سی چنگیاں نے فرمایا زبردست زبردست. کوئی دھند
जबरदस्त जबरदस्त अच्छा एक तो शौक है चले के रफीक साहब को गाँव का शौक है ठीक है पूरा उनके अलावा क्या क्या शौक इसके अलावा मेरा कुतुबीनी जो है किताब मुताला मैं लाजमी करता हूँ ठीक है और इसके अलावा इंडोर गेम्स में जो है ना जी मैं वो कैरम बोर्ड अच्छा ना अच्छा तो नहीं खेलता लेकिन खेल लेता हूँ मैं ठीक कैरम बोर्ड खेल लेता हूँ और वैसे पहले तो मैं हॉकी खेलता था अब ज़ाहिर है वो मौके नहीं है ना सिलसिला है बस बाकी रात को किसी जगह ऐसी जब दिल करा तो कहीं सुनने के लिए ऐसे अच्छे जो गायक हैं उनको सुनने के लिए चला जाता हूँ किसी मैं उन सबका साझा हूँ अच्छा टेस्ट क्या है तेरा किस तरह का म्यूजिक अच्छा लग रहा है मुझे सराय की बहुत अच्छी लगती है सराय के सॉन्ग मुझे बहुत अच्छे लगते हैं वैसे उर्दू गायक तो खैर एक मयारी गायक है इसमें तो कोई शक नहीं लेकिन सराय की बहुत अच्छी सराय की में है ना इसमें सुर लगे ना लगे वो काम चल जाता है लेकिन उर्दू गायक में जो है वो उसका सुरों का बड़ा ख्याल रखना पड़ता है लोग गाते हैं सही तो बस ये मैं इसीलिए मैं किसी अकेडमी का मेंबर नहीं हूँ यहाँ पे अकेडमी के मेंबर्स होते हैं और मेंबर की फीस होती है तो मैं सबका साझा हूँ मैं तो सबका हूँ जो तो मैं सब जगह जाऊँगा एंजॉय करें सब जगह के अच्छा मैं अली तक पूछा अली क्या क्या शौक है लिखन लिखावन के अलावा क्या क्या शौक है लिखावन के अलावा क्या शौक है सारे तफरीह का शौक है ते उन तो अलावा दिल करेंदे कि दूर इलाके में निकलूं तन्हाई होवे सब्जा हो तन्हाई पसंद हो तन्हाई पसंद जी बचपन तो सब बालक को अलग है मुनफरिद हो तो दिल कुछ नहीं आती हाँ नहीं कुछ नहीं आती ना को पता आती जो कम हो अच्छा थोड़ा ज्यादा गपशप नहीं करेंदे हाँ बेचारे में ना बेचारे सर फरेंदे पूरे दिल दी दास्तान उस लेंदे ना कान पक लेंदे कि मैं चुप करके हाँ हूँ करेंदा रहंदा सही सही ते कम गोहा ते उनके अलावा कोशिश होंदी है कि सन के बिल्कुल तन्हाई होवे ते म्यूजिक दे आवाज नाल क्लासिकल म्यूजिक होवे चलदा पे होवे टाटा कींदा है घर च भाभी दा तोड़ा ना मैं ना साडा है बराबर मैं बताऊंगा इनके बारे हाँ बिल्कुल बराबर चल रहे हैं अच्छा बराबर चल रहे थे हाँ जी सही ते भाभी को क्या क्या शौक है उन्होंने को क्या शौक है शॉपिंग का शौक है शॉपिंग का शौक है मॉल्स में घूमने का शौक है तमाम की शॉपिंग करा पढ़ने का शौक है कभी स्टोरीज भी पढ़ दिया हाँ जी वो खुद राइटर इन पे हां जबरदस्त राइटर भी हैं बकायदा फिर उन्होंने शेफ दे हवाले नाल दी 8 किताब आए हैं गुड जबरदस्त लाहौरी गन के आया मैं कुछ बेची कर गए हाँ जी कुछ बेची कर गए माशाल्लाह ते बस उन्होंने दे वालिद साहब शायर हैं हाँ ते उन्होंने ना साडे दोस्त हाँ भी लाहौरी गन के आए हाँ जी लाहौरी गन के उन मेरे को पहले 8 किताब खान पीने तो शौकीन हो खान पीने शौकीन ज्यादातर पिज्जा थे या शवारमा थे या जो लाहौरी आजकल चल रहे हैं सिलसिले बस ये चीजें पसंद करें मुल्तान को आदमी गाँव है आदमी इतना वो सोच आज कोई नहीं जो होता है मुल्तान में क्या नहीं है लाहौरियों हर चीज है मुल्तान में केड़ा मॉल है कहने केड़ा ब्रांड है जेड़ा कहने केड़ा खाबा है जेड़ा था कहने बिल्कुल हर चीज है जे इस तरह के जेड़े मर्द होंगे ना वो भरजाई कोई आखे भी समझते पे बाजार भी तुसा ऐसे घिन के आमनी है ते वापस का मेरे को तो याद नहीं रहा उन्होंने क्या करना एक दफा उन्होंने मैसेज किया ना जी 1 किलो तोरे लेके आनी है 2 किलो चीनी लेकर आनी है और ना भी शैम्पू लेकर आनी है वो सारी चीज आखिर में मैसेज जब किया तो अमूमन हजरत की आदत ये थी कि जब घर से पूछना लाए कुछ कहना वो तो भूल गया एक और दोबारा उन्होंने मैसेज किया ना जब बाहर गए साहब तो मैसेज में उन्होंने सारी चीजें लिखकर आखिर में लिखा कि वो जो शहला है आपको सलाम कह रही है वो कहता शहला कौन कहते नहीं तो मैंने चेक करने के लिए आया मैसेज आपने पढ़ लिया है जबरदस्त बहुत शुक्र तशरीफ घेन के बहुत ही अच्छा लगा बहुत ही मजा आया और एंड बिल्कुल क्या मुख्तसर मैसेज देखने वाले को क्या मैसेज था रफीक कुरैशी साहब क्या मैसेज मेरा तो मैसेज ये होता है कि एक तो इस मौजू के लिहाज से जो हमारा मौजू है कि आदमी को जो ना किताब बीनी की तरफ तवज्जो देनी चाहिए और आम जो है वो ये कि अदम बर्दाश्त रवादारी और मोहब्बत प्यार के फरोग के लिए काम करना चाहिए थैंक यू जनाब बहुत शुक्रिया और अली इमरान क्या एक्शन थे सब्र ते बर्दाश्त ये इंसान में होना चाहिए क्योंकि ये सुन्नत भी है बिल्कुल जबरदस्त जबरदस्त बहुत शुक्रिया जी जी मेरे अब्बा जी आदम जी इज्जत तो वध कोई शय कहनी ते अल्लाह ताला इंसान की इज्जत रखेंगे लेकिन तुसा कोशिश करोगे किसी की इज्जत मत उछालो बिल्कुल खूब बहुत खूब और बहुत शुक्रिया शाहिद अली हसन से बहुत शुक्रिया तो तशरीफ घेन के और लास्ट बिल्कुल गाने की रिक्वेस्ट करे शाहिद को होता है
एक मेरा अपना सोच चल मैनू नाल वसाला तै बिन जीवन मोहाल वसाला ले चल मैनू नाल वसाला तै बिन जीवन मोहाल वसाला मैं दुखियारी दर्द मारी पूछया ना मेरा हाल वसाला चल मैनू मेरी जिंदगी तेरे नाम त्रोड़ ते सच चाह मैं को एक मैं तू वक्त रह नहीं सकती जहर जुदाई दा तू सुरते में ताल संभाला चल मैनू नाल वसाला तै बिन जीवन मोहाल वसाला मैं दुखियारी दर्द मारी पूछया मेरा हाल वसाला अल्लाह देवे मैनू एडियां तौफीकां अल्लाह देवे मैनू एडियां तौफीकां ढोले नू बंदा मुल ले ढोले नू बंदा मुल ले नित नित दी